मैं हूं आलिया, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स। आप सबको अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। कुछ ऐसे काम है जो सिर्फ हम कर सकते हैं, हमारे अंदर ही ये अहलियत है, ये कैपेबिलिटी, ये एबिलिटी सिर्फ हमारे अंदर है, पाकिस्तानियों के अंदर, कि वो ऐसे काम कर सकते हैं जो पूरी दुनिया की कौमें नहीं कर सकती, जो पूरी दुनिया की किसी भी नेशन के लोग नहीं कर सकते। वो काम भी हम कर सकते हैं। देखिए, बहुत बड़े बड़े काम है वैसे तो, लेकिन आज मैं इस प्रोग्राम में आपके सामने जो दो वीडियोस वायरल हो रही हैं उन पे बात करूँ। और दोनों वीडियोस ये बताती हैं कि जो काम हम कर सकते हैं ना, वो और कोई नहीं कर सकता। आजकल वीडियो बहुत वायरल हो रही है, हो चुकी है बल्कि अब तो, और वो है एक कार की, एक बेंटले कार की। और वो कार जिसकी कीमत 30 करोड़ से ज्यादा बताई जाती है, 30 करोड़ से ज्यादा उसकी कॉस्ट है। और वो लंदन से निकलकर पहुंची है पाकिस्तान में। पाकिस्तान के शहर कराची में एक ट्रॉलर पर जाते हुए वो देखी गई, यानी उसको ले जाया गया। उसकी चाबी नहीं थी। वो जो आपने देखा ना कि उसको रख के जो है वो ले जाया जा रहा है, खुद चला के नहीं ले जाया जा रहा, तो उसकी वजह ये थी कि उसकी चाबी नहीं थी। क्योंकि जो उसका खरीदार है, जो बायर है, उसने कहा कि मेरे पास क्योंकि इसकी की नहीं थी। इसकी वजह यह है कि जिससे उसने खरीदी उसने उसे कहा कि इसके जो भी डॉक्यूमेंट्स और डॉक्यूमेंटेशन जो भी है सब कुछ मैं आपको कंप्लीट करूंगा। उसने डेट बताई कि जी इतने महीनों में या इतने दिनों में ये कंप्लीट हो जाएगा। तो उसने कहा मेरे पास इसकी चाबी नहीं थी, तो इसलिए मैं उसको इस तरीके से लेकर गया, और वो वीडियो हो गई वायरल। अब जब वीडियो वायरल हुई तो सबने ये कहा कि ये बेंटले कार जो है ये पाकिस्तान में कराची शहर में क्या करी है, कौन सी कार गाड़ी है। और फिर उसके बाद जब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई तो पता ये चला कि ये चोरी की गाड़ी है। यानी एक, अब तो बहुत सारी इसकी डिटेल्स आ चुकी हैं। पहले मैंने इस पे इसीलिए बात नहीं की, मैंने कहा जरा इसकी डिटेल्स आ जाए, क्योंकि इसके हवाले से ये भी बात की जा रही थी कि ये बेंटली कार फैसल वाडा की है, इमरान खान के बहुत करीबी साथी, और उनकी जो कुछ एटीएम्स कही जाती हैं, जिन जो बहुत मालदार लोग हैं उनमें फैसल वाडा का नाम भी शामिल है। और क्योंकि वो उनके पास यूके की सिटीजनशिप भी बताई जाती है, सब कुछ, वो वहां पे भी रहते हैं। तो ये खबरें भी सामने आई कि दरअसल फैसल वाडा ही ये गाड़ी चोरी करके या चोरी करवा के पाकिस्तान लेकर आए हैं। अच्छा, उसके बाद वो जो साहब थे नवीद यामीन, या जिनके ऊपर ये सारा जो है कि कहा जा रहा है, बात आ रही है, उनकी तस्वीर फिर आसिफ अली जरदारी के साथ भी पब्लिश होना शुरू हो गई कि ये देखें, ये तो पिक्चर जो है वो इनके साथ पब्लिश हो रही है। इसका जो कुछ भी है, आप सोच सकते हैं कि पूरी दुनिया में किसी मुल्क के ऊपर ये इल्जाम आए कि आप दूसरे मुल्क से गाड़ी चुरा के ले आए। यानी हमने क्या किया कि हमने कहा कि ये जो गाड़ी है ये हम दूसरे मुल्क लेकर जाएंगे। अच्छा, वैसे तो मैंने देखा कि इसके ऊपर बहुत सी कमेंट्स आ रहे थे। किसी ने ये भी कमेंट किया कि अगर बरतानिया पूरा सब कॉन्टिनेंट सोने की चिड़िया यहाँ से उड़ाकर और चोरी करके अपने मुल्क ले जा सकता है, कोहिनूर ले जा सकता है, तो क्या हम एक बेंटले कार भी नहीं ला सकते। तो देखिए, इसका मतलब ये हुआ कि अगर बरतानिया को कोई मुंह तोड़ जवाब दे सकता है उसके कामों का, तो वो सिर्फ पाकिस्तान है। वो सिर्फ हमारे लोग हैं जो उनको ये जवाब दे सकते हैं। उन्होंने कहा आप हमारा कोहिनूर चुरा के लेके गए, आपने हमारे साथ जो है ये किया, सोने की चिड़िया को आपने सारा माल मता उठाया और खाली करके चले गए, तो कोई बात नहीं, हम एक आधी गाड़ी तो चुरा ही सकते हैं, लेकिन एक आधी नहीं। मैं आपको इसके मुतालिक और भी ये बता दूं कि अब ये बात की जा रही है कि सिर्फ एक ही नहीं बल्कि ऐसी कई एक गाड़ियां हो सकता है आने वाले दिनों में बरामद हो जाए। सिर्फ यही नहीं है कि ये गाड़ी लाई गई, बदनामी हुई कि देखिए वो, अब मैं देख रही थी इंटरनेशनल मीडिया इसको इसी तरीके से चला रहा है कि पाकिस्तान में ये गाड़ी पकड़ी गई है जो कि लंदन से लाई गई है और गैर कानूनी तरीके से लाई गई है। लेकिन इसका एक और नुकसान भी हुआ, और वो ये है कि ये गाड़ी इस तरीके से पाकिस्तान लाने की वजह से जो कस्टम ड्यूटी है उसमें तकरीबन खजाना जो है उसको 30 करोड़ और 74,27,000 रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। ये भी डिटेल्स आ रही हैं। अच्छा, इसमें यह बात कही जा रही है कि जो बरतानवी इंटेलिजेंस इदारे हैं उन्होंने मुतालिका डिपार्टमेंट के जरिए पाकिस्तान कस्टम्स को इसकी इतला दी, जिस पर अदालती हुक्म पर डिफेंस में वाक़ इस बंगले पर छापा मारा गया और जहां से ये गाड़ी बरामद हुई। यानी ये कि दूसरे मुल्क की सीक्रेट एजेंसी पाकिस्तान को ये बता रही है कि भाई ये हुआ है, हमें ये इंफॉर्मेशन है हमारे पास कि इस तरीके से ये गाड़ी बेंटली जो है वो पाकिस्तान लाई गई है, तो आप इसको देखें। और फिर इसको इसका पता चला और फिर तलाश जारी हुई, और फिर इसकी वीडियो जो आप देख ही रहे हैं वो फिर वायरल हो गई, और उसके बाद फिर ढूंढना शुरू किया कि कौन है वो सूरमा जिसने ये काम कर दिखाया है। तो ये है सिचुएशन हमारी। अच्छा, अब आप ये देखें कि जब कोई गाड़ी जो है, कोई भी महंगी गाड़ी, उसकी रजिस्ट्रेशन होती है तो उसमें कितने डिपार्टमेंट्स शामिल होते हैं। यानी पाकिस्तान में अगर आपने किसी ऐसी महंगी गाड़ी की रजिस्ट्रेशन करवानी हो तो उसके लिए आपको फॉरेन मिनिस्ट्री से इजाज़तनामा लेना पड़ता है,
اس کی بائنگ اور سیلنگ کے لیے ایک پرمیشن ملتی ہے، ایک پرمٹ ملتا ہے، اور پھر پاکستان کسٹم سے این او سی اور ڈیوٹی ٹیکسز کی جو آپ نے پیمنٹ کرنی ہوتی ہے اس کی باقاعدہ ریسیٹس ہوتی ہیں. یہ سارا ایک تھرو پراپر چینل کام ہوتا ہے. یعنی پروسیجر میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن، پھر یہ کہ فورن منسٹری، پھر اس کے علاوہ جتنے بھی اس کسٹمز، جتنے بھی اس میں ڈپارٹمنٹ شامل ہوتے ہیں وہ کتنے زیادہ ہیں، لیکن پھر بھی یہ نکل آئی. ہم نے مطلب آپ سوچ رہے ہیں یہاں پہ قائد اعظم جو ہے ان کی کتنی اہمیت ہے، سمجھ رہے ہیں نا آپ. بس آپ نے جو ہے بڑے بڑے نوٹ لگائے اور انہوں نے کہا کوئی بات ہی نہیں. یعنی اگر 30 کروڑ ہے تو آپ نے کہا کوئی بات نہیں، اگر 1 کروڑ لگ جائے گا تو کیا حرج ہو جائے گا. 1 کروڑ آپ نے دے دیا لوگوں کو. مہنگائی جتنی، بلوں کے بل جتنے، تو اچھا ایک تو یہ ویڈیو جو کہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، میں نے آپ کو بتا دی، خبر بہت وائرل ہو رہی تھی، میں نے سوچا اس کے اوپر بھی بات کر لی جائے. لیکن اسی کے ساتھ ایک اور خبر بھی ہے، اور اب میں سوچ رہی ہوں کہ یہ خبر زیادہ بری ہے یا وہ خبر زیادہ بری ہے، یعنی ہمارے امیج کے لیے. تو چلیں، دونوں خبریں ہیں، پوری دنیا میں خبریں ایسی نکلتی ہیں. لیکن جو اگلی خبر ہے وہ پتہ نہیں کہیں اور نکلتی یا نہیں نکلتی. لیکن ہوا یہ ہے کہ پاکستان کے پرچم کو اتارا گیا اور اس کی جگہ پر پی ٹی آئی کا پرچم لگایا گیا. اب یہ کہاں پر ہوا ہے؟ ویڈیوز جب وائرل ہوئیں تو پتہ چلا کہ فیصل آباد کے جلسے میں وہاں پر پی ٹی آئی کے لوگوں نے پاکستانی فلیگ باقاعدہ انہوں نے اتارا، اس کو غصے سے وہاں سے اتارا اور وہاں پر اپنا پی ٹی آئی کا فلیگ لگا دیا. اب یہ اس لیے انبلیویبل بات ہے کہ آج تک اس سے پہلے ہم نے کسی اور پولیٹیکل پارٹی کو ایسے کرتے ہوئے نہیں. ویسے تو اس سے پہلے ایک جو پرچم جلانے کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، میرا خیال ہے اس کے بعد وہ جو صاحب تھے ان کی گرفتاری بھی ہوئی تھی، وہ بھی پی ٹی آئی کے ہی ورکر تھے. ٹھیک ہے، وہ ایک الگ چیز ہے. کیوں بلا؟ دیکھیں، وہ آپ کہیں گے کہ میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ وہ کم ہے اور یہ زیادہ بری بات ہے. نہیں، میں کس لیے کہہ رہی ہوں کہ وہ غصے میں کیا گیا کچھ. خیر ابھی بھی جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ سب کچھ غصے میں ہی چل رہا ہے. لیکن وہ اتنا زیادہ جو اس کے دوران جس بندے نے وہ کام کیا تھا اس نے بہت زیادہ ایک اگریسو اس میں تقریر بھی کی تھی، یعنی یہ کہ بتایا تھا کہ وہ یہ کیوں کر رہا ہے. اس نے کام کیا، اس کے بعد اس کو گرفتار کیا گیا، پھر اس نے معافیاں شافیاں سب کچھ ہوا. لیکن یہ تو باقاعدہ آپ جلسے کے دوران، اور پاکستان کے پرچم ہر جگہ پہ اس لیے لگے. 6 سپٹمبر آپ جانتے ہیں، 6 اور 7 ستمبر کے قریب آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی جلسہ ہے اور اس دوران پورے ملک میں لگے ہوئے پرچم، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے کہ وہ پرچم اتار کے پاکستانی فلیگ اتارا گیا اور اس کے بعد وہاں پر اپنا فلیگ لگا دیا گیا. تو ٹھیک ہے، جو کیمپین چل رہی ہے اس میں تو پی ٹی آئی والے یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے لیے سب سے بڑا ہمارا لیڈر ہے. میں آپ کو یہ ویڈیوز دکھا چکی ہوں. ہمارا جو لیڈر ہے وہ تو پیغمبر ہے. ہمارا مطلب یہ کہ ہمارا لیڈر اگر لیڈر نہیں تو کچھ بھی نہیں. بلکہ جو میں نے کچھ 1-2 خواتین کی ویڈیو آپ کو دکھائی بھی تھی اپنے کچھ پروگرام پہلے، اور وہ بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ پاکستان کے وائرل بھی ہوئی تھی، جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ آگ لگا دیں گے، آگ لگا دیں گے. بھائی ہم آگ لگا دیں گے اس ملک کو. اگر ہمارے لیڈر کو کچھ ہوا، ہمارا لیڈر ہے تو پاکستان ہے، اگر ہمارا لیڈر نہیں ہے تو پاکستان نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن کم از کم آپ یہ تو نہ کریں کہ پرچم تو جھنڈا تو نہ اتاریں ملک کا، اور اب وہ بھی لگا رہنے دے، اپنا بھی لگا دیں. لیکن اس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ کس قسم کے جو ہے وہ خیالات اس وقت اور جو کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں، اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے ایک کام کیا ہوتا، کسی اور نے ایسی کوئی حرکت کی ہوتی، تو وہ تو سیدھا یہ اتنا بڑا ایشو بن چکا ہوتا اس وقت کہ اس پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر وہ تو جلا وطن کر دیا گیا ہوتا کہ چلو بھاگو یہاں سے، تم جلاؤ گے پاکستان کا پرچم. دیکھیں، اس طرح بہت ساری باتیں پاسٹ کی ہمارے پاس موجود ہے، جس میں کچھ لوگوں نے اس حوالے سے ایسی کوئی تقریریں کی ہوئی ہیں، کوئی ایسی باتیں کی ہوئی ہیں، تو وہ آج تک پاکستان نہیں آ سکتے، یا یہ کہ ان کے خلاف جس طرح کی کاروائیاں ہوئی. لیکن یہ کھلے عام سرے عام سب کچھ ہو رہا ہے. اچھا، اس پہ اگر میں یہ کہوں کہ عمران خان کا کیا کوئی فالٹ ہے یا نہیں، دیکھیں میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ یہ عمران خان کے کہنے پہ کیا گیا، لیکن کیا عمران خان ایسی سپیچز نہیں کر رہے کہ جس کی وجہ سے ان کے لوگوں میں اس طرح کا لاوا ابلے، اور ان کے جو سپورٹرز ہیں، ان کے جو کارکن ہیں، ان کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو کہ ہماری پارٹی کے ساتھ جو یہ ہو رہا ہے تو ہم تو نہیں چھوڑیں گے، ہم تو اس ملک کو آگ لگا دیں گے. پہلی بات تو اگر ہم اس سے بھی تھوڑا سا آگے نکل جائیں، عمران خان یہ تو کر سکتے تھے کہ اس کو کنڈیم کرتے. جب یہ ویڈیو وائرل ہوئی تو ان کو کیا چاہیے تھا؟ ان کو چاہیے تھا وہ بتاتے کہ یہ جس نے بھی کیا غلط ہے. میرے کارکنوں یہ کیا کر رہے ہو؟ اس طرح نہیں کرنا آپ نے. ہم جو کر رہے ہیں اس سے پاکستان کے پرچم کا، فلیگ کا کوئی تعلق نہیں ہے. میں یہ کہتی ہوں کہ ٹھیک ہے، آپ کو ریزرویشنز ہیں، آپ کی لڑائی چل رہی ہے کچھ لیڈرشپ سے، کسی ادارے کی لیڈرشپ سے، کچھ لوگوں سے، ٹھیک ہے، کچھ انڈیویجول سے، کچھ پولیٹیکل پارٹی سے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ جرنیلوں سے، کچھ بھی آپ کہہ لیں. سب جانتے ہیں ہم جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت اور جس کے اوپر بات بھی ہوتی رہتی ہے. لیکن آپ کی لڑائی اس
मुल्क से, इस मुल्क के परचम से, फ्लैग से तो नहीं चल रही ना। ये तो बिल्कुल, ये इमरान खान भी कहेंगे, यानी आप कौन से मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बने? इसी पाकिस्तान के ना। और उसके बाद आपने किस फ्लैग को, जितनी भी सेरेमनीज थी, ऊंचा किया, लहराया, किस परचम को लहराया? पाकिस्तान के परचम को लहराया। और आपका नाम, आप कहीं भी जाते हैं तो कहाँ, वहां पे कौन सा परचम लगाते हैं, कौन सा आप फ्लैग लगाते हैं? पाकिस्तान का फ्लैग लगाते हैं। और यहाँ पर आपके लोग जो हैं वो उतार रहे हैं और आप उनको मना नहीं कर रहे। तो मेरा सिर्फ ये है, मैं ये नहीं कह रही कि उनके कहने पे जो है उन्होंने करवाया, ये किया गया, मैं ये कह रही हूँ कि आपको कंडेम तो करना चाहिए था। कि थोड़ा सा अगर हम ये देखें ना कि हम इस वक्त 75 ईयर्स के बाद कहाँ पर हैं, तो जो हमारा हमसाया मुल्क है वहां पर क्या तहरीक चल रही है? हर घर तिरंगा। मैं देख रही थी, मैंने कहा ये क्या है, एक जगह पर तो वहां पे हर घर तिरंगा, यानी हर घर में जो वहां का फ्लैग इंडिया का वो लगेगा, ये वहां पे तहरीक। और यहाँ पर हमारी वो पॉलिटिकल पार्टी जो कहती है कि हम सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, आप उसमें पाकिस्तान के परचम उतार रहे हैं, पाकिस्तान के फ्लैग उतार उतार के रख रहे हैं। बल्कि आपको तो फिर अपनी तहरीक में ये कहना चाहिए था, ये जो है ना, ये तहरीक इमरान खान को चलानी चाहिए ना, चलानी चाहिए थी ये तहरीक, इमरान खान को कहनी चाहिए थी कि हर घर पाकिस्तान का परचम, ताकि आप अपने ऊपर से वो चीज उतार सकते हैं कि देखो मेरे ऊपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है, मैं तो ये कर रहा हूँ, अब मैं तो अब ये तहरीक कह रहा हूँ, मैं तो अपने लोगों को कह रहा हूँ कि अब पार्टी का फ्लैग नहीं लगेगा, ये लगेगा। लेकिन ये बात तो उस वक्त होगी जब कुछ इस तरह के ख्यालात होंगे, कुछ ऐसा होगा। बहरहाल अभी तक के लिए यही दो वीडियोस थी मेरे पास, दोनों पर हमने बात कर ली। आप देख ही रहे हैं, नया माइक एक और मैंने आज टेस्ट किया है, तो इसी तरीके से हम माइक टेस्ट करेंगे और जो अच्छा होगा उस पर बात करेंगे। ठीक है, इजाजत दीजिए, दोबारा मुलाकात होगी। टेक केयर एंड गुड बाय।